बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, असलम दरवेश टीवी में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक दफ़ा हजूर अकरम सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमाकर अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह, ये हज़रत खदीजा जो आपके पास खाना लेकर आ रही हैं, जब आपके पास आएँ तो उन्हें कहिएगा कि अल्लाह पाक ने सलाम भेजा और उन्हें मेरा भी सलाम कहिएगा। फिर उन्हें जन्नत में मोतियों के महल की बशारत दे दीजिए, जिसमें ना कोई शोर होगा और ना ही कोई आजमाइश। नाज़रीन गिरामी, हज़रत सैयदा खदीजा ही वो पहली हस्ती हैं जिन्हें जन्नती महल की बशारत दी गई और ख़ुद अल्लाह पाक ने सलाम भेजा। कुरान पाक में सबसे पहले आपको ही उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से पुकारा गया और आपने ही सबसे पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की। बचपन में ही हज़रत सैयदना खदीजा वालिद के साया शफ़क़त से महरूम हो गईं और फिर वालिदा भी एक जंग में मारी गईं, तो आपने अपने वालिद का तिजारत का काम संभाल लिया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत मरियम हैं और इसी तरह अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत हज़रत खदीजा हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं कि एक दफ़ा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन पर 4 खतूत खींचे और दरियाफ़्त फरमाया, क्या तुम जानते हो कि ये क्या है? सहाबा कराम ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया कि ये जन्नत की बेहतरीन औरतें हैं, जो कि हज़रत खदीजा, हज़रत फ़ातिमा और हज़रत आसिया जो कि फ़िरौन की बीवी है और हज़रत मरियम बिन्त इमरान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से पहले हज़रत खदीजा का शुमार मक्का के चंद बड़े ताजरों में होता था, क्योंकि आपके पास तिजारत के लिए 8000 ऊँटों की कसीर तादाद मौजूद थी। उन्हीं ऊँटों पर हज़रत खदीजा का सामान शाम, मिस्र, यमन के अलावा दीगर मुल्कों में भी जाता था, जिससे आपको बहुत नफ़ा होता था। आपके किरदार के बारे में मक्का वाले कसमें खाया करते थे और आपको ताहिरा के लक़ब से पुकारा जाता था। फिर उन्हें एक ऐसे शख्स के मुताल्लिक मालूम हुआ जिनके बारे में लोगों का कहना था कि वो बहुत ईमानदार और मेहनती है। आपने उन्हें पैगाम भेजा कि मेरे तिजारती काफ़िले की सरबराही करें। चुनांचे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान गए। आपने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तिजारती कारोबार में शरीक किया और कई मरतबा अपना सामान तिजारत देकर बैरून मुल्क भेजा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजराना हिकमत, दयानत, सदाकत, मेहनत और आला अखलाक से इतनी मुतासिर हुई कि आपने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भिजवाया, जिसको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बड़ों के मशवरे से कबूल फरमा लिया। हज़रत खदीजा से शादी के बाद पैगम्बर इस्लाम को अपने मकसद के लिए ज़बरदस्त इस्तेहकाम और मुआशी मदद मिली। चूँकि वो ज़माना कसरत अज़्ज़वाज वाला मुआशरा था, उस ज़माने में ज़्यादातर मर्दों की कई बीवियां हुआ करती थीं,
لیکن جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہیں پیغمبر اسلام نے دوسری شادی نہیں کی۔ جب حضور اکرم سرور کائنات محمد مصطفیٰ نے تبلیغ شروع کی تو آپ کو زبردست مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس موقع پر جس طرح حضرت خدیجہ نے اپنی حمایت اور تحفظ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فراہم کیا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ 10 سال تک حضرت خدیجہ نے اپنے خاندانی تعلقات اور اپنی دولت کے ذریعے اپنے شوہر کی بھرپور مدد کی۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی بھی حضرت خدیجہ کا ذکر فرماتے تو ان کی خوب تعریف فرماتے۔ آپ فرماتی ہیں کہ ایک دن میں غصہ میں آ گئی اور میں نے کہا کہ آپ سرخ رخساروں والی کا تذکرہ بہت زیادہ کرتے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے بہتر عورتیں اس کے نعم البدل کے طور پر آپ کو عطا فرمائی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے بہتر بدل عطا نہیں فرمایا۔ وہ تو ایسی خاتون تھی جو مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب لوگ میرا انکار کر رہے تھے، اور میری اس وقت تصدیق کی جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے، اور اپنے مال سے اس وقت میری ڈھارس بندھائی جب لوگ مجھے محروم کر رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس سے اولاد عطا فرمائی۔ 10 رمضان المبارک ام المومنین سیدہ حضرت خدیجہ علیہ السلام کا یوم وفات ہے۔ حضرت خدیجہ حضور کی پہلی زوجہ محترمہ تھیں۔ حضور کی حضرت خدیجہ کے ساتھ محبت کا یہ عالم تھا کہ ان کی زندگی کے دوران حضور نے دوسرا کوئی نکاح نہیں فرمایا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ حضور کی بے پناہ محبت تھی، لیکن کیا آپ کے علم میں ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی گئی تھی؟ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کیوں حضرت خدیجہ کا نماز جنازہ نہیں پڑھایا گیا تھا۔ حضرت خدیجہ نکاح کے بعد 25 برس تک حیات رہیں، اور پھر 10 رمضان ہجرت سے 3 سال قبل آپ کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ نماز جنازہ اس وقت تک شروع نہیں ہوئی تھی، اس لیے ان کا جسم مبارک اسی طرح دفن کر دیا گیا، کیونکہ اس وقت تک نماز جنازہ سمیت 5 وقت کی نماز بھی فرض نہیں ہوئی تھی۔ بالکل اسی طرح رمضان کا مہینہ ہونے کے باوجود کوئی فرض روزے سے بھی نہ تھا، کیونکہ اس وقت تک روزے بھی فرض نہ ہوئے تھے۔ اسی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب چچا جناب حضرت ابو طالب بھی اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ ان 2 عظیم صدموں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت غمگین کر دیا، اسی لیے اس سال کو غم کا سال کہا جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وفات مدینہ کی ہجرت اور نماز فرض ہونے سے قبل اسی سال ہوئی جب حضرت ابو طالب کی وفات ہوئی۔ روایت میں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ان کی قبر میں اترے اور اپنی سب سے بڑی غم گسار کو دائمی اجل کے سپرد کیا۔ حضرت خدیجہ کے وصال کے بعد جب بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بکری ذبح کرتے تو اس کا گوشت حضرت خدیجہ کے ملنے والی عورتوں کے گھر ضرور بھیجتے تھے۔ جب کوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتا کہ اب آپ کی اور بھی ازواج ہیں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
جواب میں فرمایا کرتے کہ ختیجہ کی محبت مجھے عطا کی گئی ہی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسلم درویش ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔